व्यू 360 में Our nation must seek अमरीका की अफगान पॉलिसी किस समझ जा रही है, खित्ते से अमरीकी फौजियों का इनखला इस्लामाबाद और काबुल के लिए कैसे चैलेंजेस पैदा कर सकता है, Our great country must have border security. और ट्रंप दौर में अमरीकी हुकूमत तीसरी मर्तबा शट डाउन। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। मैं हूं आपकी मेजबान सारा जमान। अमेरिका की अफगानिस्तान के लिए पॉलिसी किस समझ जा रही है, ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में वाशिंगटन से लेके काबुल, इस्लामाबाद, नई दिल्ली, मॉस्को, बीजिंग, तेहरान हर जगह ही बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं, क्योंकि आला अमरीकी उहदेदारों के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया अफगानिस्तान में अपने फौजियों की तादाद अगले कुछ ही अरसे में आधी करने पर गौर कर रही है। मुस्तकबिल की तस्वीर कैसी बन रही है, इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ होंगे तीन मेहमान, अमरीकी तज्जियाकार डॉक्टर मार्विन वाइनबाम, अफगान सियासतदान मुजम्मिल शनवारी और पाकिस्तान में सिक्योरिटी उमूर के माहिर मोहम्मद आमिर राना। अफगानिस्तान में अमरीकी फौज और नेटो के मिशन की क़यादत करने वाले अमरीकी जनरल ऑस्टिन स्कॉट मिलर के मुताबिक उन्हें फिलहाल तब्दीली का कोई हुक्म नहीं मिला, लिहाजा बकौल उनके कुछ नहीं बदला। उन्होंने मीडिया में सामने आने वाली खबरों को अफवाहें करार दिया है, लेकिन मुस्तकबिल की जानिब इशारा देते हुए उन्होंने ये जरूर कहा है कि अगर फौजियों की तादाद में कुछ कमी भी होती है तो सब ठीक रहेगा। हमने इस बारे में पहले भी सोचा है और हम वो सब कुछ कर पाएंगे जिसकी आपको यानी अफगान फौज और अवाम को जरूरत है। अमरीकी महकमा दिफा ने हाल ही में जो हिकमत अमली कांग्रेस को पेश की, उसमें तो न सिर्फ अफगानिस्तान से फौजियों के इनखला की हिमायत नहीं की गई, बल्कि ये तजवीज़ भी पेश की गई कि अमरीकी फौजी खुद भी शिद्दत पसंदों से लड़ते रहें, जबकि फिलहाल उनका किरदार बुनियादी तौर पर अफगान फौज की तरबियत, मुशावरत और मदद का ही है। लेकिन सवाल फिर यही पैदा होता है कि सदर ट्रंप क्या सोच रहे हैं। इंतखाबी मुहिम के दौरान तो डोनाल्ड ट्रंप अफगानिस्तान से फौजें वापस बुलाने के हक में थे, लेकिन पिछले साल 20 अगस्त 2017 को जब सदर ट्रंप ने अफगानिस्तान के लिए अपनी हिकमत अमली पेश की तो ये तस्लीम किया कि वो अपने उस मौक़िफ़ से हट रहे हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में हालात के जायजे से तीन अहम चीज़ें उन पर वाज़ेह हुई हैं। First, our nation must seek an honorable and enduring outcome. अफगानिस्तान में सबसे पहले हमारे मुल्क के लिए एक बाइज्जत और पायदार नतीजा हासिल करना लाजमी कुर्बानियों के शायाने शान हो, खास तौर पर जानों की कुर्बानियों के लिए जो कि अब तक दी गईं। Second, the consequences. दूसरा ये कि जल्दबाजी में निकलने के मुमकिन नताइज हमें मालूम हैं और हमारे लिए नाकाबिल कबूल हैं। Third and finally, तीसरा नतीजा मैंने ये निकाला कि अफगानिस्तान और खित्ते में हमें सिक्योरिटी के संगीन खतरात लाहक हैं border region are immense. और इसी खिताब में फिर सदर ने यह भी कहा कि अब से अमरीकी फौजी सिर्फ जीतने के लिए लड़ेंगे, और जीत की क्या तारीफ होगी ये भी सदर ने उस खिताब में बयान की। From now on, आज के बाद फतह की तारीफ बड़ी वाज़ेह हो गई है। दुश्मनों पर हमला करना, दाइश को तबाह करना, अलकायदा को दबाना, तालिबान को अफगानिस्तान का कंट्रोल संभालने से रोकना और इन हमलों को होने से पहले रोकना जो अमेरिका के खिलाफ प्लान किए जाएं। सदर ने माजी की अमरीकी पॉलिसी पर भी तनकीद करते हुए ये बताया था उस मौके पर कि अमरीकी फौज की मौजूदगी या इनखला का फैसला ज़मीनी हालात को देखते हुए होगा, पहले से किसी तयशुदा टाइम टेबल के मुताबिक नहीं। तो अब सवाल यह है कि क्या अफगानिस्तान में वो हालात पैदा हो चुके हैं कि अमेरिका अपनी पॉलिसी में कोई बड़ी तब्दीली लेकर आए। इसी बारे में हम बात करेंगे आज के हमारे पहले मेहमान से, वाशिंगटन के तहकीकी इदारे मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से वाबस्ता सीनियर तज्जियाकार डॉक्टर मार्विन वाइनबाम से। डॉक्टर वाइनबाम, वेलकम टू व्यू 360। Considering what President Trump outlined last year when he gave his Afghanistan policy, does it look like America has achieved the goals that it wanted to, needed to? Is this the right time to change the policies? Well, of course, this is a matter of great debate here. Remember back when, in that August 2 years ago, when he announced his policy, he said it would be condition-based. Right. Some people took that as an indefinite commitment. I know it should have been read as when I decide the conditions are correct, I'll leave. And certainly was not a commitment for the long term necessarily. ऑलराइट, सो डॉक्टर मार्विन वाइनबाम कहते हैं कि जिस पॉलिसी खिताब का भी हमने भी जिक्र किया, जिसके कुछ टुकड़े आपको सुनवाए भी इस प्रोग्राम में अभी हमने, जब सदर ने वो तकरीर की थी तो बहुत से लोगों ने उससे ये मानी अख्ज़ किया था कि इसका मतलब ये है कि अमेरिका गैर मुय्यना मुद्दत तक अफगानिस्तान में रहेगा, क्योंकि बात कंडीशंस बेस्ड इनखला की हुई, ना कि किसी टाइम टेबल पर बेस्ड की। लेकिन डॉक्टर मार्विन वाइनबाम कहते हैं कि वो जो नतीजा अख्ज़ किया गया था वो ज़रूरी नहीं है कि वो दुरुस्त भी था। बट डॉक्टर वाइनबाम, द अदर क्वेश्चन इज, प्रेसिडेंट ट्रंप इन दैट स्पीच ऑल्सो सेड दैट there should be some kind of a
a settlement which is sort of in line with, it pays an homage to the contributions and the sacrifices America had made. Now, when we talk about any kind of negotiated settlement in Afghanistan, President Trump has also not shown in the past a lot of faith in those negotiations. On Veterans Day, he said these talks were in strong negotiations, but they may or may not work, and eventually said they may not work. Why? Why has he not even had much faith in these talks? What does that mean to us in Washington? Well, I think he is banking on these talks as a way of justifying what he has wanted to do for some time, and that is have a smaller footprint in Afghanistan. If those talks are in any way to result in a beginning of discussions, he will use that certainly. And if Khalilzad, Ambassador Khalilzad, comes back empty-handed, then he will also use that as justification to do what he really wanted to do in the first place, and that is not to send additional troops when he made that announcement. All right. So I think that he has it either way. All right. So Marvin Weinbaum कहते हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप का इन्हिसार इन मुज़ाकरात पर ही है और इसी की रोशनी में वो फौजियों की जो वहाँ पे तादाद है उसका फैसला करेंगे, क्योंकि वो हमेशा से ये चाहते थे कि वो इजाफी फौजी जो हैं 3000 तक की इजाफी फौजियों की बात की जा रही थी, वो इजाफी फौजी वो अफगानिस्तान ना भेजें, और अगर एम्बेसडर ज़ुल्फ़ी खलीलज़ाद जो खसूसी मंदूब है अमेरिका के अफगान अमल के हवाले से, अगर वो भी खाली हाथ वापस लौटते हैं तो फिर उसी को सदर ट्रंप बुनियाद बना के अफगानिस्तान के साथ जो फ्यूचर एंगेजमेंट है उसका तयन करेंगे. बट डॉक्टर वाइनबाum, the question again, this question arises that if at this point America talks about a huge possible reduction in its troops, something that the Taliban have constantly been asking for, is this going to strengthen American position in the talks, or is this going to give the Taliban an additional reason to not really have too much to give in these talks? Well, I think that you've put your hand on the problem here. By announcing, and I should mention that there is no schedule for this reduction, but by announcing it, he's already given away to the Taliban a major concession without getting anything in return. This, I think, certainly does not further, I believe, the process here. The Taliban have never budged from their basic demands, while the United States and the Kabul government is trying to show flexibility. And what they have done instead of progressing the talks is they've shown just how desperate they are to get any kind of process going. All right, so Dr. Weinbaum कहते हैं कि अमेरिका और अफगानिस्तान अपनी तरफ से तो कह लीजिए कि खास तौर पे अमेरिका इस सिचुएशन में फ्लेक्सिबिलिटी दिखाना चाहता था, लेकिन इस तरह की बात करके एक डेस्परेशन का तासुर मिलता है. और दूसरी तरफ ये कि सदर ने कम से कम कोई स्केड्यूल अभी तक व्हाइट हाउस की जानिब से सामने नहीं आया ट्रूप्स की तादाद में कमी किसी किस्म की करने का, लेकिन डॉक्टर वाइनबाum का कहना है कि तालिबान को एक बहुत बड़ी कंसेशन इससे मिलती है और बदले में तालिबान से अब तक कुछ ऐसी बड़ी चीज़ नहीं ली गई. डॉक्टर वाइनबाum, at this point I'm going to have to switch gears just because of what is happening in Pakistan. Again, a big day of turmoil in Pakistan. Three-time Prime Minister Nawaz Sharif once again jailed for 7 years in one NAB reference but acquitted in another. Sitting in Washington, when you see this kind of a political scenario shaping up in Pakistan, what does this say about Pakistan? Well, unfortunately, it sends the wrong message that Pakistan's political turmoil, which seemed to have lessened, is now again going to be at the forefront, comes at a very difficult time for Pakistan when it is facing its major economic problems and is trying to convince the United States and others that it is doing everything possible to deal with the terrorism issue, particularly as it regards to Afghanistan. Alright, so Dr. Weinbaum कहते हैं कि आज के दिन में जो पाकिस्तान में हो रहा है उससे बाहर की दुनिया को अच्छा पैगाम नहीं मिलता, एक गलत तासुर मिलता पाकिस्तान के बारे में कि जो सियासी हलचल थी, जो उतार चढ़ाव था, वो उम्मीद थी
صورتحال یہ نظر آ رہی تھی کہ وہ اب کچھ ختم ہو گیا ہے، لیکن ایک دفعہ پھر وہ بڑھ گئی اور پاکستان بقول ڈاکٹر وائن بام مشکل حالات سے اس وقت گزر رہا ہے اور امریکہ کو اور دیگر دنیا کو تو یہ دکھانا چاہ رہا ہے کہ وہ دہشت گردی کے خلاف ٹھوس اقدامات اٹھا رہا ہے، لیکن ملک کے اندر جس قسم کی ہلچل چل رہی ہے وہ ان گول سے نظر ہٹا بھی سکتی ہے۔ ڈاکٹر وائن بام، وی ریئلی اپریشیٹ یور ٹائم اینڈ یور انسائٹ، تھینک یو ویری مچ۔ My pleasure. پاکستان کے سیاسی منظرنامے پہ مچی ہلچل کے بارے میں آپ اپڈیٹس، تجزیوں اور مختلف حلقوں کی آراء جاننے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پہ، اور اگر آپ کو اس ویب سائٹ تک رسائی میں کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو پھر آئیے facebook.com/VOA اردو کے پیج پہ، جہاں آپ کو ہماری تمام تر کانٹینٹ ملے گی۔ افغان قیادت کی جہاں تک بات ہے تو انہوں نے امریکی فوجیوں کے ممکنہ انخلا کی خبر پہ بہت محتاط رد عمل ظاہر کیا ہے۔ افغان صدر اشرف غنی کے ترجمان ہارون چخنسوری کے مطابق تو امریکی فوجیوں کی تعداد میں کمی سے کوئی بڑا مسئلہ پیدا نہیں ہوگا، لیکن دوسری جانب افغان حکومت اس وقت طالبان اور خطے کے دیگر سٹیک ہولڈرز کے ساتھ امریکی مذاکرات سے بھی کچھ پریشان نظر آ رہی ہے۔ طالبان مسلسل افغان حکومت سے بات چیت کرنے سے انکار کر رہے ہیں اور صدر اشرف غنی کے مشیر برائے قومی سلامتی حمداللہ محب نے حال ہی میں ٹویٹر پہ کہا کہ امریکہ اور افغانستان کے تعلقات کی بنیاد دو طرفہ سیکیورٹی معاہدہ ہے۔ افغانستان ایک خود مختار ملک ہے اور کسی دوسرے ملک کو یہ حق نہیں کہ وہ اس کے مستقبل کے بارے میں کوئی بات چیت کرے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی لکھا کہ افغان عوام کو طویل مدتی امن چاہیے، نہ کہ جلد بازی میں کیا گیا کوئی معاہدہ جو ہماری قربانیوں کو نظر انداز کر دے۔ امن کے لیے بقول حمداللہ محب صبر اور ہمت کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ بغیر کسی سمت کے تبدیلیوں کی۔ تو اس وقت ہم چلیں گے اپنے افغان مہمان کی جانب جو کہ ہیں افغان سیاستدان مزمل شنواری، اور اس وقت وہ ہمارے ساتھ پروگرام میں حصہ لے رہے ہیں برطانیہ کے شہر آکسفورڈ سے۔ مزمل شنواری، ویلکم ٹو ویو 360۔ سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ جو خبر اب سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ ممکنہ طور پہ اپنے ٹروپس کی تعداد کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس منصوبے پہ عمل کرنے والا ہے، جس قسم کی افغان حکومت کی اور افغان فوج کی اس وقت صورتحال ہے وہ تو واشنگٹن میں یہی تاثر پایا جاتا ہے کہ خود سے ملک کی سیکیورٹی اور سلامتی اور پولیٹیکل سٹیبلٹی پیدا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں افغانز۔ آپ کا کیا کہنا ہے اگر امریکن ٹروپس نکل جاتے ہیں بڑی تعداد میں کیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے؟ اس میں اس طرح ہے کہ یہ نیوز جب آیا تو افغان حکومت کے لیے شاکنگ نیوز تھا، کیونکہ رات کو یہ ڈیسیجن ہوا اور صبح جب افغان حکومت اور جو افغان منصوبین ہیں وہ اٹھے تو اس کو پتہ چلا کہ امریکہ نے اس پر ڈیسائیڈ کیا کہ وہ 7,000 فوجی کو کم کریں گے جو 14,000 اب ہیں۔ لیکن اس میں یہ ہے کہ افغانستان میں اس کا اتنا بڑا امپیکٹ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ لوگ زیادہ تر آن گراؤنڈ فائٹنگ میں نہیں تھے، کمبیٹ سچویشن میں نہیں تھے، زیادہ تر ایڈوائزری پوزیشن میں تھے، تو اس لیے ڈائریکٹ افیکٹ تو نہیں ہوگا۔ جو ایئر سپورٹ افغان فورسز کو حاصل ہے وہ تو حاصل ہی رہے گا اس میں۔ اور دوسری بات اس میں یہ ہے کہ طالبان جو نیگوسیشن جا رہے تو ان لوگوں کے لیے بھی ایک کنسیشن تھا کہ ان لوگوں کو کہے کہ ہم افغانستان سے نکل رہے، لیکن آپ اگر پیس کے لیے آمادہ ہو اور پیس کے لیے راضی ہو جائے تو ان لوگوں کے لیے ایک سگنل تھا۔ لیکن اوور آل جب ہم دیکھتے ہیں تو یو ایس اور انٹرنیشنل فورسز کی جو کمٹمنٹ ہے افغانستان کے ساتھ وہ تو 2024 تک تو ہے، اس میں تو کوئی کنسرن نہیں ہے۔ فائنینشیل سپورٹ بھی ہے، ٹیکنیکل سپورٹ بھی ہے، اور اس کے بعد یو کے نے بھی اور نیٹو نے بھی اپنا سپورٹ کو جاری رکھنے کے لیے وعدہ دیا ہے افغان حکومت کو۔ لیکن افغان حکومت کے لیے ایک کنسرن تھا یہ جو نیوز جو سامنے آئی۔ اچھا یہ بتایا آپ نے مذاکرات کا بھی جس طرح سے ذکر کیا، ان مذاکرات میں افغان حکومت جو ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی، طالبان جیسے ہم نے بھی ذکر کیا افغان حکومت سے کسی بھی پلیٹ فارم پہ بات نہیں کر رہے، لیکن امریکن سے اور دیگر سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات کر رہے ہیں، اور جو حمداللہ محب صاحب کی جو ٹویٹس ہیں وہ اسی فرسٹریشن کا اظہار کرتی ہیں۔ تو افغان حکومت کی اس وقت کیا پوزیشن ہے، کیسے وہ اپنے آپ کو فرنٹ اینڈ سینٹر رکھیں؟ افغان حکومت تو زلمے خلیلزاد کے ساتھ ان لوگوں کی تو مسلسل کانٹیکٹ رہتی ہے، مذاکرات سے پہلے بھی زلمے خلیلزاد افغان لیڈرشپ سے ملتا ہے اور اس کے بعد بھی افغان لیڈرشپ سے ملتا ہے، لیکن افغان حکومت کا یہی سٹارٹ سے یہی ہے کہ جو آنرشپ ہوگا وہ افغانوں کے ساتھ ہوگا اور افغان حکومت کے ساتھ ہوگا۔ لیکن وہ آنرشپ کیسے ملے گی اگر جنہوں نے ڈیل کرنا ہے طالبان جن کے ساتھ یہ سارے مذاکرات کرنے ہیں وہی جب افغان حکومت سے بات کرنے کو نہیں تیار، تو پھر افغان اونڈ اور افغان لیڈ پیس پروسیس یہ کیسے بنے گا؟ اگر افغان حکومت سے بات نہیں کریں گے تو میرے خیال سے یہ نتیجہ بھی نہیں دے گا، اور یہ زلمے خلیلزاد کا بھی اپروچ ہے، اور اس نے کہا کہ ان لوگوں کا ایک بیڈ ڈیسیجن یہی تھا کہ افغان حکومت کے جو نمائندے ہیں اس کے ساتھ یہ نہیں ملے، تو اس لیے جب تک یہ افغان گورنمنٹ کے ساتھ نہ بیٹھے تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ڈیسیجن تھا افغان جو یو ایس فورسز کو کم کرنے کا اور اس کے بعد طالبان کا نہ کہنے کے لیے، تو اس کے ساتھ افغان حکومت نے ایک بڑی چینجز لے کر آئے ہیں
सिक्योरिटी एजेंसीज में, जिसमें उन डिफेंस मिनिस्टर को चेंज किया और असदुल्ला खालिद को लेकर आए और इंटीरियर मिनिस्टर को अमरुल्लाह सालेह को लेकर आए। दोनों जो थे वो प्रीवियस NDS चीफ थे और जो मिलिट्री ऑफिशियल थे कि उन लोगों को पता है और सिक्योरिटी एक्सपर्ट है। तो इसलिए मेरे ख्याल से अफगान गवर्नमेंट भी मैसेज देना चाहते हैं कि अगर आप लोग पीस की तरफ से आगे नहीं आते तो हम अपने वो स्ट्रांग जो लीडर थे सिक्योरिटी सेक्टर के उसको वापस लेकर आते हैं कि जो हमारे इंटरनेशनल फोर्सेस की विड्रॉल से या उनको कम होने से जो इम्पैक्ट पड़ सकता है उसको पॉसिबली रिमूव करे और उसके साथ जो मिलिट्री स्टैंड है अफगान गवर्नमेंट को उसको स्ट्रांग किया जाए। मुजम्मिल शनवारी हमारे साथ थे ऑक्सफोर्ड से, अफगान सियासतदान, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी इस वक्त 4 मुल्की दौरे पे हैं, जहां आज उन्होंने ईरान में आला क़यादत से मुलाकातें की हैं, लेकिन उससे पहले उन्होंने अफगानिस्तान में सदर अशरफ गनी, अपने हम मनसब और उसके अलावा सदर अशरफ गनी की इंतज़ामिया के दीगर अहम ओहदेदारों से मुज़ाकरात किए। दोनों जानिब से जारी होने वाले बयानात के मुताबिक अफगान अमन अमल के लिए मिलकर काम करने, दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने और दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तफाक हुआ। तो इस वक्त हम चलेंगे इस्लामाबाद में मौजूद हमारे मेहमान तजियाकार मोहम्मद आमिर राना की जानिब, जो कि पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर पीस स्टडीज़ के डायरेक्टर हैं। आमिर राना, वेलकम टू व्यू 360। सबसे पहले तो इसी बारे में बात करते हैं। पाकिस्तान ने पॉसिबल जो ट्रूप रिडक्शन है उसको वेलकम किया, उसके साथ ही पाकिस्तान मुज़ाकरात पे भी अब जोर देता आ रहा है, लेकिन अगर अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सिचुएशन में कोई बड़ा चेंज आता है तो उसका पाकिस्तान पे क्या इम्पैक्ट हो सकता है, ये बताइए। देखिए, पाकिस्तान का एक तो मौक़िफ़ ये रहा है कि किसी किस्म का भी अदम इस्तेहकाम अफगानिस्तान में पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। उसको 2 तरीके से रोकने की कोशिश की जा रही है। एक तो बॉर्डर के ऊपर फेंसिंग का अमल भी जारी है और दूसरा कोशिश की जा रही है कि मुज़ाकरात के अमल को सपोर्ट किया जाए। इस वक्त भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो हुकूमतें हैं वो एक्शन प्लान जो पीस एंड सॉलिडारिटी उसके जो कुछ पॉइंट हैं उसके ऊपर भी जो सिक्योरिटी कोऑपरेशन मैकेनिज्म डेवलप करने के हवाले से वहाँ से भी है। तो वो तो एक उनका अपने से पर्सपेक्टिव वहाँ पे है, लेकिन अगर आप खेल में हैं तो पाकिस्तान शायद मुकम्मल तौर पर अमरीका के इनखला का हमायती नहीं है अफगानिस्तान से। उसको लगता है कि अगर अमेरिका का इनखला यहाँ से होता है तो एक पूरे इलाके के अंदर अदम इस्तेहकाम आएगा। जो हमारे फौजी तर्जमान है पाकिस्तान के, उनकी तरफ से भी इस किस्म का बयान आया था। तो पाकिस्तान के कुछ हल्कों के अंदर तासुर ही है कि अमेरिका के जाने के बाद, नेटो के जाने के बाद यहाँ पे भारत का इन्फ्लुएंस बढ़ सकता है, इंटरनल इंस्टेबिलिटी जो है, अदम इस्तेहकाम, उसमें इजाफा हो सकता है और बाकी जो नेबरिंग स्टेट्स हैं सिक्योरिटी और खारजा पॉलिसी दोनों के एतबार से ही मुख्तलिफ मसाइल पैदा हो सकते हैं। थोड़ी सी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात की बात करते हैं। जिस तरह हमारे पिछले मेहमान ने भी जिक्र किया कि 2 साबिक इंटेलिजेंस चीफ्स अफगानिस्तान में अब मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को हेड कर रहे हैं और दोनों ही माजी में पाकिस्तान पर तनकीद कर चुके हैं। और अब हमने देखा ट्विटर पे पिछले ही 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने बड़ा सख्त एक पैगाम दिया अफगान वज़ीर दाखिला को और कहा कि वो ये फैसला करें कि उन्होंने पाकिस्तान को शराकतदार बनाना है या फिर अपनी हुकूमत की नाकामियों को छिपाने के लिए बलि का बकरा। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जब इस तरह की ट्वीट्स शेयर हो रही हैं और ऐसे लोगों को अफगान हुकूमत फ्रंट पे लेके आई है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात किस समत में जा सकते हैं, क्योंकि इनमें कोऑर्डिनेशन तो बहुत ज़रूरी करार दिया जा रहा है। देखिए, ये इस तरह की सूरत हाल और बयानबाजी किसी भी तरीके से इसको हौसला अफजा करार नहीं दिया जा सकता। माजी में भी ये होता रहा है और उसका नतीजा ये निकलता रहा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान जो मुज़ाकरात का अमल है वो रुकता है और जो अदम एतमाद की वजह वो मज़ीद गहरी हो जाती है। इस वक्त एक तरफ मुज़ाकरात जारी हैं, ज़ाहिर है कि तालिबान का और एक हद तक पाकिस्तान का बहुत देर से मुतालबा था कि बराह रास्त मुज़ाकरात किए जाएं और तालिबान की पोजीशन ये है कि पहले अमेरिका से मुज़ाकरात किए जाएं, उसमें कुछ बुनियादी चीज़ें तय हो जाएं तो उसके बाद जो है अफगान हुकूमत के पास आए। लेकिन अफगान हुकूमत के लिए जो स्टेक होल्डर हैं, पोलिटिकल स्टेक होल्डर, उनकी पोजीशन खासी इस वक्त नाजुक है क्योंकि आगे इंतखाबात आ रहे हैं और इंतखाबात से पहले यकीनन वो चाहते हैं कोई ऐसा प्रोसेस ना हो जिसमें लगे कि वक्त की कमी की वजह से मुझे गुफ्तगू को यहाँ पे रैप करना पड़ेगा, लेकिन ये एक ऐसा इशू है जिस पे अभी बहुत कुछ बात होनी है, तो हम अपने दीगर प्लेटफॉर्म पे इस गुफ्तगू को जारी रखेंगे। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और आज जितनी हम गुफ्तगू कर रहे हैं ये इस बैकग्राउंड में हो रही है कि इस वक्त अमरीकी हुकूमत पार्शली यानी जुज़वी तौर पर शट डाउन है।
صدر ٹرمپ نے امریکی وزیر دفاع جم میٹس کو ان کے عہدے سے برطرف کرتے ہوئے ڈپٹی سیکرٹری فار ڈیفنس پیٹرک شینہن کو قائم مقام وزیر دفاع تعینات کر دیا ہے. اور پہلے تو جنرل جم میٹس نے اپنا عہدہ جمعرات کو 2 ماہ بعد چھوڑنے کا اعلان کیا تھا, لیکن اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ وہ جنوری 1 سے ہی اپنے عہدے سے علیحدہ ہو جائیں گے. جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب امریکی حکومت میں پارشل شٹ ڈاؤن ہو رہا ہے. اس کی تفصیلات کے لیے ہم چلیں گے ہمارے ساتھی اسد اللہ خالد کے پاس جو اس وقت کیپٹل ہل سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. اسد, کیا تفصیلات ہیں, کیا صورتحال ہے اس وقت واشنگٹن میں؟ سارا, واشنگٹن اس وقت جزوی طور پر بند ہے. گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز خاص طور پہ ناسا کے بھی مختلف ملازمین جو ہیں وہ گھر پہ ہیں. اور جس طرح اس وقت واشنگٹن کی اوور آل صورتحال ہے, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے فار انسٹنس, جسٹس ڈپارٹمنٹ ہے فار انسٹنس, اور اس طرح سے اور بھی کافی ڈپارٹمنٹس ہیں جن میں جزوی ہڑتال ہے. جزوی طور پر وہ ڈپارٹمنٹس بند ہیں, لیکن جو اسکیلیٹن سٹاف ہے وہ سرٹنلی اس وقت کام پہ موجود ہے. کچھ جو ڈیٹیلز ہیں ڈفرینٹ سینیٹرز کی جانب سے جو کہا گیا ہے, میکسیکو بارڈر وال کافی وائٹل رول پلے کر رہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹرنل اور انٹرنل ایشوز بھی ہیں. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دس رپورٹ اور اس کے بعد ہم اس کو ریپ بھی کرتے ہیں. یہ 5 سالوں میں چوتھی بار ہے کہ امریکی کانگریس اور وائٹ ہاؤس اس بات پر متفق نہیں ہو سکے کہ وفاقی حکومت مختلف مقاصد پر کتنا خرچ کر سکتی ہے. اتفاق رائے نہ ہونے کی وجہ سے دارالحکومت کے مختلف محکموں کی فنڈنگ کی منظوری ختم ہو گئی اور کام رک گیا. گزشتہ بدھ جب ریپبلکن پارٹی کی اکثریت والے سینٹ نے متفقہ طور پر اخراجات کی عارضی فنڈنگ کے لیے ایک بل کو منظور کیا تھا تو توقع کی جا رہی تھی کہ شاید شٹ ڈاؤن روکا جا سکے. The ayes do have it. The motion is agreed to. شروع میں وائٹ ہاؤس کی جانب سے اس بل کی حمایت کا اشارہ دیا گیا تھا جس میں سرحدوں پر عمومی سیکیورٹی بڑھانے کے لیے تو فنڈز کو بڑھایا گیا تھا, لیکن امریکہ اور میکسیکو کے بارڈر پر سرحدی دیوار کے لیے رقم مختص نہیں کی گئی تھی. لیکن آخر میں صدر ٹرمپ نے سرحدی دیوار کی تعمیر کے لیے $5 ارب کی رقم مختص نہ کیے جانے کی وجہ سے اس بل پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا. Our great country must have border security with a wall or a slat fence or whatever you want to call it. The motion is adopted without objection. ریپبلکنز کی اکثریت والے امریکی ایوان نمائندگان یا ہاؤس نے سرحدی دیوار کی تعمیر کے لیے فنڈنگ کے ساتھ اخراجات کا ایک بل منظور کر لیا. تاہم اس قرارداد کے سینٹ میں منظوری کے لیے ضروری ووٹس ملنے کا امکان نہیں, کیونکہ وہاں اسے ڈیموکریٹس کی جانب سے سخت مخالفت کا سامنا ہے. It will never pass the Senate. یہ سینٹ سے کبھی منظور نہیں ہو پائے گا, نہ آج, نہ اگلے ہفتے, نہ اگلے سال. تو محترم صدر ٹرمپ, اگر آپ حکومت کو کھولنا چاہتے ہیں تو آپ کو دیوار کو بھولنا ہوگا. یہ بہت سادہ سی بات ہے. The wall, plain and simple. لیکن بہت سے ریپبلکن قانون سازوں نے اس مطالبے کی حمایت کی ہے. ہر کوئی سوچے گا کہ اپنے ملک کو محفوظ بنانا, اپنی سرحدوں کو سنبھالنا اور امریکی قوم کی حفاظت کرنا ایسی باتیں ہیں جن پر کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا. یہ کسی بھی حکومت کی ایک بنیادی ذمہ داری ہے. ڈیموکریٹس اس سال کے آغاز میں کم عمری میں امریکہ لائے گئے غیر قانونی تارکین وطن کے لیے قانونی حفاظت کے بدلے سرحدی دیوار کے بل کی حمایت پر آمادہ تھے, لیکن یہ ڈیل صدر ٹرمپ کی جانب سے بعد میں ختم کر دی گئی. 2013 میں سینٹ نے ایک متفقہ قرارداد کے ذریعے امیگریشن قوانین میں بہتری کے طور پر سرحدوں کو محفوظ بنانے کی منظوری دی تھی. مائیکل بومن کے ساتھ اسد اللہ خالد, وائس آف امریکہ. تو امیگریشن قوانین, میکسیکو بارڈر سیکیورٹی وال, یہ کافی وائٹل رول پلے کر رہے ہیں اس وقت اس پورے قضیے میں, اور خاص طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو ڈیوائڈ بہت بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے. کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ یہ ڈیوائڈ جو ہے وہ سوسائٹی میں بھی اس حد تک چلی گئی ہے کہ اب شادیاں کرتے ہوئے بھی لوگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کون کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہے اور اس کی بنیاد پر رشتے بنتے ہیں. اسد اللہ خالد ہمارے ساتھ تھے کیپٹل ہل سے. تھینک یو ویری مچ اسد. اور اسی گفتگو کے ساتھ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360. سارا زمان کو بھی اجازت دیجیے. خدا حافظ.